इजिप्ट के पिरामिड्स को जिन्होंने भी बनाया था, आपको ये बात जानकर हैरत होगी कि उनको कैसे भी करके हमारे अर्थ का एक्यूरेट साइज मालूम था। जी हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना। ये कोई हवाई बात नहीं है, बल्कि पिरामिड की साइज को केयरफुली देखने और समझने पर मालूम पड़ता है कि इसको बनाने वाले 4500 साल या उससे भी पहले अर्थ के एक्यूरेट साइज से अच्छी तरह वाकिफ थे। ज़ेम टीवी की वीडियोस में एक बार फिर से खुशामदीद। नाजरीन, इजिप्ट के पिरामिड्स के बारे में हम जितना ज्यादा जानने की कोशिश करते हैं, उतना ही इसमें उलझते जाते हैं। इस बात में कोई शक नहीं है कि इजिप्ट बेशुमार मिस्ट्रीज से भरा हुआ है, जिनको आज तक इजिप्टोलॉजिस्ट जानने की कोशिश कर रहे हैं। इनमें सबसे बड़ी मिस्ट्री ये है कि पिरामिड्स कैसे बनाए गए थे और इनका असल मकसद क्या था। सालों की मेहनत और रिसर्च के बाद हमें ये बताया जाता है कि पिरामिड्स एंशिएंट इजिप्शियन फेरोज के टूम्स हुआ करते थे। ये फेरोज इजिप्शियंस के लिए एक किंग से बढ़कर खुदा का दर्जा रखते थे, जिनको पिरामिड्स में ही दफनाया जाता था। लेकिन असल में आज तक इजिप्टोलॉजिस्ट और आर्कियोलॉजिस्ट को पिरामिड्स में से किसी एक फेरो की ममी भी नहीं मिली, बल्कि कहीं भी किसी भी पिरामिड से आज तक कोई ममी मिलने का एविडेंस नहीं मिला है। हमारे पास जिस चीज का एविडेंस है वो ये है कि द ग्रेट पिरामिड 23 लाख लाइमस्टोन के ब्लॉक्स की मदद से बनाया गया था। एक एक ब्लॉक करीब एक हाथी के वजन जितना भारी है। इसकी बेस तकरीबन 13 एकड़ पर फैली हुई है और इसकी हाइट 481 फीट तक। हमें ये भी देखने को मिलता है कि इन तीनों पिरामिड्स की ईस्टर्न और वेस्टर्न वॉल्स बिल्कुल सीधी नॉर्थ पोल की तरफ जाती हैं। इतने बड़े स्ट्रक्चर को हजारों साल पहले आजकल के मॉडर्न कंपास जितनी एक्यूरेसी से नॉर्थ पोल की डायरेक्शन में सीधा खड़ा किया गया था, जिसमें कोई दो राय नहीं है। ये वो सबूत है जो आज भी हमें देखने को मिलता है। सिर्फ इतना ही नहीं, बल्कि पिरामिड्स की बेस का लेवल 0.75 इंच जितना एक्यूरेट है। आप में से जो इंजीनियर हजरात हैं, उनको अच्छी तरह मालूम होगा कि 3 एकड़ जितने एरिया का इतना एक्यूरेट लेवल आजकल के मॉडर्न लेजर लेवलिंग सिस्टम के जरिए ही हासिल किया जा सकता है। हत्ता कि हमारे पास इस चीज का भी एविडेंस है कि पिरामिड की चारों साइड वॉल्स, जिनको 5 टन वजनी स्टोन ब्लॉक्स रखकर एक खास एंगल में खड़ा किया गया था, इन चारों की लंबाई एग्जैक्टली 230 मीटर्स है। अगर इन चारों में कोई डिफरेंस है तो वो 2 इंच से ज्यादा नहीं है। यानी ये वॉल्स एक दूसरे के मुकाबले में 99.98% एक्यूरेट हैं। बात अभी तक यहाँ खत्म नहीं हुई। जिन लोगों ने भी द ग्रेट पिरामिड बनाया था, उनको हजारों साल पहले भी अर्थ की साइज का अच्छी तरह इल्म था। जी हाँ, ये पॉइंट गौर से सुनिएगा। जैसा कि आपको मालूम है कि सर्दियों में दिन छोटे और रातें बड़ी हो जाती हैं। इसका बिल्कुल ही उलट गर्मियों में पाया जाता है, जिसमें रातें छोटी तो दिन बड़े हो जाते हैं। लेकिन साल में सिर्फ 2 दिन ऐसे होते हैं जिसमें रात और दिन दोनों एक जितने ही होते हैं। एक होता है 21 मार्च और दूसरा दिन होता है 22 सितंबर। इन दोनों दिनों में सूरज इक्वेटर के बिल्कुल सेंटर में होता है, जैसा कि आप इस फोटो में भी देख सकते हैं। बाय द वे, इस मोमेंट को, इस घड़ी को सोलर इक्विनॉक्स कहा जाता है। इसका मतलब ये हुआ कि इन 2 डेट्स में 12 घंटे का दिन और 12 घंटे की रात होती है। 12 घंटों को अगर सेकंड्स में कन्वर्ट किया जाए तो ये 43,200 सेकंड्स बनते हैं। अगर 43,200 को द ग्रेट पिरामिड की हाइट से मल्टीप्लाई किया जाए तो उसका जवाब आता है 6,333 किलोमीटर्स। ये उतनी ही लंबाई है जितनी अर्थ के पोलर रेडियस की है। अगर परसेंटेज में देखा जाए तो पिरामिड्स बनाने वालों की कैलकुलेशन 99.63% एक्यूरेट है। अब आप सोच रहे होंगे कि ये कोई कोइंसिडेंस है, कोई इत्तेफाक है, लेकिन पिरामिड की बेस का पेरीमीटर जो कि 0.921 किलोमीटर्स है, उसको अगर 43,200 से मल्टीप्लाई किया जाए तो जवाब आता है 39,804 किलोमीटर्स। आपको ये बात जानकर हैरत होगी कि ये सरकमफ्रेंस ऑफ अर्थ यानी अर्थ के पूरे एक गोल चक्कर के मुकाबले में 99.34% एक्यूरेट है। कोइंसिडेंस तो सिर्फ एक मर्तबा होता है, लेकिन 99% से भी ज्यादा एक्यूरेट रिजल्ट वो भी 2 मर्तबा आना हमें एक गहरी सोच में डाल देता है।
کئی لوگوں کا ابھی بھی ماننا ہے کہ یہ محض صرف ایک اتفاق ہے، لیکن جیسا کہ ابھی ہم نے جانا کہ 43,200 جس کا تعلق سولر ایکونوکس سے ہے، یہ ایک اور جگہ پر بھی اپنا ثبوت دے رہا ہے۔ نارملی دیکھنے پر پیرامڈز کی 4 سائیڈز نظر آتی ہیں، لیکن اصل میں یہ 4 نہیں بلکہ 8 ہیں۔ جی ہاں، یہ 8 سائیڈز صرف سولر ایکونوکس والے دن ہی اوپر سے دیکھنے پر نظر آتی ہیں۔ یہ ڈسکوری پہلی بار 1940 میں ایک برٹش ایئر فورس پائلٹ نے کی تھی جب وہ پیرامڈز کے اوپر سے گزر رہا تھا۔ اب سوال یہ کھڑا ہوتا ہے کہ ہزاروں سال پہلے پیرامڈز بنانے والوں کو ارتھ کا پولر ریڈیس اور ایکویٹر کا سرکمفرنس معلوم پڑا تو آخر کیسے؟ ایجپٹ کے پیرامڈز ہماری سوچ سے بھی زیادہ کمپلیکیٹڈ ہیں۔ یہ تمام فیکٹس جان کر یقین کرنا مشکل ہو جاتا ہے کہ ان کو 4,500 سال پہلے ایک قدیم دور میں بنایا گیا تھا۔ کیا ان کے پاس کوئی جادوئی طاقت تھی، یا پھر واقعی کسی اور مخلوق نے ان کی مدد کی تھی، یا پھر ان کو ایجپشنز نے بنایا ہی نہیں تھا؟ گراہم ہینکاک فنگر پرنٹس آف دی گاڈ کے آتھر ہیں۔ انہوں نے پیرامڈز کو اورائن کانسٹیلیشن کے 3 اسٹارز کے ساتھ لنک کرنے کی تھیوری دی تھی۔ اس تھیوری کے مطابق گیزا پیرامڈز کی پوزیشن اورائن کانسٹیلیشن کے 3 اسٹارز سے ایگزیکٹلی میچ کرتی تھی، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ اورائن کانسٹیلیشن کے یہ اسٹارز پیرامڈز کی پوزیشن سے نہ آج میچ کرتے ہیں اور نہ ہی 4,500 سال پہلے اینشینٹ ایجپشنز کے دور میں میچ کیا کرتے تھے، بلکہ یہ 13,500 سال پہلے ایگزیکٹلی پیرامڈز کی پوزیشن سے میچ کرتے تھے۔ اس ایسٹرونومیکل ایویڈنس سے تو یہ ظاہر ہوتا ہے کہ پیرامڈز 11,400 BC میں ان اسٹار سے میچ کر کے بنائے گئے تھے، لیکن اس وقت اینشینٹ ایجپشن سویلائزیشن کے ہونے کا کوئی ایویڈنس نہیں ملتا۔ اگر آپ کو لگتا ہے کہ یہ ایسٹرونومیکل ایویڈنس کمزور ہے تو پھر اس فزیکل ایویڈنس کے بارے میں کیا خیال ہے؟ بوسٹن یونیورسٹی سے تعلق رکھنے والے پروفیسر رابرٹ اسکوچ کا کہنا ہے کہ گیزا پلیٹو جو آج ایک ڈرائی جگہ ہے، یہ فیروز کے ٹائم میں بھی ایسی ہی ڈرائی ہوتی تھی، لیکن لائم سٹون سے بنے 240 فیٹ بڑے اس اسفنکس پر یہ ایروجن صرف ہوا اور ریت کی وجہ سے نہیں بلکہ اس میں پانی کا بہت بڑا کردار ہے۔ یہ ایروجن صرف تب ممکن ہو سکتی ہے جب پانی یہاں سے اسپیڈ میں گزرا ہو۔ اس قسم کی ایروجن ہمیں کئی اور پہاڑوں پر بھی دیکھنے کو ملتی ہیں جو کسی دور میں تیز پانی کی لپیٹ میں ہوا کرتے تھے۔ اگر اسفنکس بھی اینشینٹ ایجپشنز نے ہی بنایا تھا تو اس کے بعد تو یہ جگہ آج تک خشک ہی رہی ہے۔ کیا کہیں اس دور سے پہلے تو یہاں پانی نہیں تھا؟ سائنس کے پاس اس بات کا ایویڈنس موجود ہے کہ 9,700 BC میں ہماری دنیا سے آخری آئس ایج ختم ہوئی تھی۔ گلیشیئرز پگھل کر پانی بن گئے اور سمندر کا لیول 500 فٹ مزید بڑھ گیا تھا۔ اس ایونٹ کے دوران اچھا خاصا پانی اس جگہ سے بھی گزرا تھا جہاں آج یہ اسفنکس موجود ہے۔ شاید آپ کو یاد ہوگا یہ بات میں نے ٹوٹن خامون کے نیکلس والی ویڈیو میں بھی کی تھی۔ پیرامڈز کا ارتھ کی سائز اور ایکونوکس کے ساتھ کنیکشن، ان کا ٹرو نارتھ کو فیس کرنا، لیزر لیولنگ جتنی ایکوریسی سے اس کی بیس کا لیول ہونا، یہاں ممیز کا نہ ملنا اور پیرامڈز کی وال کا 99.98% ایکوریٹ ہونا، یہ سب چیزیں ہمیں اشارہ دیتی ہیں کہ شاید ان کو ایجپشنز نے نہیں بلکہ کسی ایسی سویلائزیشن نے بنایا تھا جو پاسٹ میں کافی ایڈوانسڈ تھی۔ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ایجپشنز کو یہ پیرامڈز بنے بنائے ہی ملے تھے اور انہوں نے اس کو ٹیک اوور کر کے اپنے ریلیجن کے لیے استعمال کرنا شروع کر دیا۔ ایجپٹ میں کئی مقامات پر پائی جانے والی ہائیروگلیفکس جس میں اینشینٹ ایجپشنز نے اپنی ہسٹری اور ریلیجن کے بارے میں کافی معلومات فراہم کر رکھی ہیں۔ افسوس اس بات کا ہے کہ ان ہائیروگلیفکس میں بھی کہیں پیرامڈ کی کنسٹرکشن کے بارے میں ہمیں کوئی انفارمیشن نہیں بتائی گئی۔ اب ان سب میں کتنی سچائی ہے، جیسے جیسے سائنس ترقی کرے گی ویسے ویسے ایک نہ ایک دن سچ سامنے آ ہی جائے گا۔ امید ہے زیم ٹی وی کی یہ ویڈیو بھی آپ لوگ بھرپور لائک اور شیئر کریں گے۔ آپ لوگوں کے پیار بھرے کامنٹس کا بے حد شکریہ۔ ملتے ہیں اگلی شاندار ویڈیو میں۔